बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये जो आप बैकग्राउंड में तस्वीर देख रहे हैं ये कोई और नहीं है, ये कोई दहशतगर्द नहीं है, ये कोई क्रिमिनल नहीं है, ये कोई चोर डाकू नहीं है, बल्कि ये सियासी वर्कर हैं, सियासी जो है कैदी हैं, सियासी मुल्ज़िम हैं, जिनके ऊपर इल्ज़ाम है कि उन्होंने 9 मई के बाद इमरान खान साहब का साथ नहीं छोड़ा, इमरान खान के ख़िलाफ़ जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, तहरीक इंसाफ को नहीं छोड़ा। जी हाँ, ये साबिक गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा हैं, ये उनकी तस्वीर है। आप ये तस्वीर देखें, आपको पता चलेगा कि उनके ऊपर जेल में किस तरह के मज़ालिम ढाए जा रहे हैं, आखिर उनको किस तरह से वहाँ पे रखा हुआ है। ये वो सियासी कैदी हैं, ये वो सियासी वर्कर हैं जो 96 से तहरीक इंसाफ के वर्कर हैं, इमरान खान साहब के साथी हैं। ये तहरीक इंसाफ का इनका जो शुमार है तहरीक इंसाफ के बानी रहनुमाओं में होता है, ये बानी रहनुमा हैं। और आप देखें कि इनके साथ क्या सलूक किया जा रहा है। आप ये तस्वीर देखें, आप पहचान नहीं पाएंगे कि ये साबिक गवर्नर उमर सरफराज चीमा हैं। जेल में इनके साथ जो रवैया रखा जाता है उसकी भी एक झलक मैं आपके सामने रखता हूं कि एक सहाफ़ी ने इस हवाले से एक ट्वीट किया, वो भी मैं आपके सामने रखता हूं कि आपको पता चलेगा कि रियासत कितनी घबरा चुकी है, रियासत खौफज़दा है ऐसे सियासी वर्कर से। मैं रियासत अगर ना कहूँ तो कुछ लोग खौफज़दा हैं, कुछ कुव्वतें इनसे डर रही हैं कि कहीं इनकी तस्वीर जो है सोशल मीडिया पे ना चली जाए, कहीं इनकी फुटेज ना बन जाए। तो इस हवाले से क्या अहकामात जारी किए गए हैं पुलिस को, वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। तो ये साबिक गवर्नर उमर सरफराज चीमा हैं, जेल में इन्हें मुख्तलिफ़ अज़ियतें दी जाती हैं, बहुत कमज़ोर हो चुके हैं, उन्हें व्हील चेयर पर लाया जाता है। पुलिस को सख्ती से हिदायत की गई हैं कि उनकी कोई तस्वीर या फुटेज ना बना सके। तो आप देखें कि एक सियासी कैदी हैं, अभी उनके ऊपर जुर्म जो है वो उसकी कोई तस्दीक भी नहीं हुई, ना ही उनको किसी अदालत की तरफ से सज़ा हुई है, ना ही वो सज़ा याफ्ता हैं। अभी तो जो है वो अदालत में पेशियां भुगत रहे हैं, अभी तो वो मुल्ज़िम हैं। और आप देखें कि एक मुल्ज़िम के साथ किस तरह का सलूक किया जा रहा है। दाढ़ी बढ़ चुकी है, कमज़ोर हो चुके हैं, जेलों में पता नहीं उनको खाना मिलता भी है या फिर नहीं, उनको वहाँ पर किस जो है अपना सेल में रखा गया है, कैद तन्हाई में रखा गया है, और उनके ऊपर मज़ालिम के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं कि आप इमरान खान साहब का साथ छोड़ दें, आप इमरान खान को छोड़ दें। मगर उमर सरफराज चीमा एक नज़रियाती वर्कर हैं, एक पक्के सच्चे जो है वर्कर हैं, वो डटे हुए हैं अपने नज़रिए के साथ, अपने मिशन के साथ, अपने कायद के साथ, अपने लीडर के साथ। उनका लीडर आज अटक जेल में पड़ा हुआ है, उनका हाल भी आपके सामने है। उनकी भी इसी तरह दाढ़ी बढ़ चुकी है, उनको भी शेव करने की इजाज़त नहीं है, उनको भी सहूलियात नहीं दी जा रही हैं, उनको भी खाना अच्छा नहीं दिया जा रहा है, उनको भी बतौर साबिक वज़ीर आज़म कोई सहूलियात नहीं दी जा रही हैं, उनको भी कैद तन्हाई में रखा गया है ताकि वो उनको सबक सिखाया जाए कि वो इस कौम के लिए क्यों खड़े हो गए हैं, वो इस कौम के लिए क्यों बात करते हैं, वो इस कौम के लिए क्यों उठ खड़े हो जाते हैं। उनका कसूर ये है कि उसने पूरी कौम को जगा दिया है। इस वक्त मकबूल लीडर है, इस वक्त वो कौमी लीडर बन चुके हैं। जेल में जो उनके साथ सलूक किया जा रहा है, जेल में जिस तरह की अज़ियतें उनको दी जा रही हैं, ये सिर्फ उमर सरफराज चीमा नहीं है। आप एजाज़ चौधरी देख लें, मियां महमूदुर रशीद देख लें, उनके साथ भी यही सलूक किया गया है। उनकी भी तस्वीर बनाने के ऊपर पाबंदी है, उनकी भी फुटेज बनाने के ऊपर पाबंदी लगा दी गई है। ये तो भला हो कि उमर सरफराज चीमा साहब की तस्वीर आज जो है अदालती पेशी के मौके पर सामने आ गई, उनकी ज़मानत नहीं हो पा रही है, वो बाहर नहीं आ पा रहे हैं। यहाँ पर अदलिया
کمپرومائز ہو چکی ہے، انہوں نے سمجھوتا کر لیا ہے۔ جس طرح سے اس ملک کے اندر انصاف کا قتل عام ہو رہا ہے، آئین قانون کو ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا گیا ہے، یہ تمام تر چیزیں آپ کے سامنے ہیں، تمام حقائق آپ کے سامنے ہیں۔ اس کے اوپر اور کیا بات کریں؟ اس ملک کو تماشا بنا دیا گیا ہے، اس ملک کو جو ہے اپنا ایک جنگل بنا دیا گیا ہے۔ یہاں پر لاٹھی اور جو ہے بندوق کی حکومت ہے، جس کے پاس لاٹھی اور بندوق ہے وہی احکامات چلا رہا ہے۔ طاقت اور حلقوں کا اس ملک کے اوپر قبضہ ہے اور وہ جو چاہتے ہیں وہی ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں کہ عمر سرفراز چیمہ کچھ تو خیال کرتے، ایک بڑے صوبے کے وہ سابق گورنر رہے ہیں، ان کو اس مطابق تو آپ ٹریٹ کریں۔ ایک سیاسی قیدی ہیں، ایک سیاسی ملزم ہے، سیاسی کیسز ہیں، سیاسی نوعیت کے کیسز ہیں، وہ کوئی دہشت گرد نہیں ہے۔ یہاں پر تو کلبھوشن کو بھی جو ہے اپنا سہولیات مل جاتی ہیں، یہاں پر ٹی ٹی پی کے احسان اللہ احسان کو جو ہے ٹی وی پہ لایا جاتا ہے اور ان کو بھی سہولیات دی جاتی ہیں۔ تو یہاں پر آئین قانون میں ترمیمیں کر کے کلبھوشن کو اپیل کا حق دیا جاتا ہے، مگر وہاں پر ایک مقبول پارٹی، ایک جو ہے اپنا ملک چاروں صوبوں میں پائی جانے والی پارٹی کے ورکرز کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے، جو ان کو اذیتیں دی جا رہی ہیں، اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ اور اس پورے ماحول میں جو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، جو ان کے چیف جسٹس ہیں، وہ سوئے ہوئے ہیں، انہوں نے اپنی آنکھیں بند کر دی ہیں۔ پتہ نہیں ان کے اوپر کیا دباؤ ہے، کیا خوف ہے۔ زندگی تو 2-3 دن ہے، یہ پتہ نہیں کہ کب موت آ جائے، اس سے پہلے کوئی اچھے کام کر جائیں کہ تاریخ آپ کو یاد کرے۔ آپ نے آخری پیشی پہ کہا تھا کہ اگر میں نے نیب ترامیم کا فیصلہ نہیں کیا تو مجھے شرمندگی ہوگی۔ تو حضور والا، آپ کو بڑی بڑی شرمندگیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ جو اس ملک میں ماورائے قانون جو چیزیں ہو رہی ہیں، اس ملک کو جس طرح سے تماشا بنا دیا گیا ہے، جس طرح اس ملک کو پولیس اسٹیٹ ڈکلیئر کر دیا گیا ہے، جس طرح سے یہاں پر چادر چار دیواری کا تقدس پامال ہوا، خواتین کو گھسیٹا گیا، خواتین کو جو ہے قیدی بنایا گیا، اس پوری صورتحال کے ذمہ دار آپ کے اوپر عائد ہوتی ہے، کیونکہ آپ اللہ کے بعد جو ہے آپ کے پاس اتھارٹی ہے، آپ کے پاس اختیار تھا کہ آپ ان کی داد رسی کرتے، آپ ان کے لیے آواز اٹھاتے، آپ ان کے حق کے لیے بولتے، مگر آپ نے نہیں کیا۔ آپ نے صرف ڈر، خوف، دباؤ کی وجہ سے آپ نے اپنے جس جو ہے اپنا حلف کا جو آپ نے حلف لیا تھا اس کی پاسداری نہیں کی ہے۔ تو آپ کو تو بہت شرمندگیوں کا سامنا کرنا پڑے گا، ایک ایک شرمندگی ہم آپ کو بتائیں گے۔ تو یہ ایک پوری صورتحال ہے، پوری داستان میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، ایک سیاسی قیدی کی، ان کے ساتھ جس طرح کا سلوک کیا گیا ہے وہ آپ کے سامنے، چیزیں آپ کے سامنے، معاملات آپ کے سامنے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔